رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهني في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمین ثم آمین۔ ترجمہ سورہ الشعراء۔ طاسین حروف مقطعات۔ تلک آیات الکتاب المبین، یہ آیات ہیں روشن بین کتاب کی۔ لعلک شاید تو، باخعن با خائن نقصان پہنچانا، ہلاک کرنا، بگاڑ پیدا کرنا، مشکل میں ڈالنا۔ باخعن مشقت میں ڈالنے والا ہے، ہلاک کرنے والا ہے۔ نفس کا جان کو، نفس کو تیری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ پر یہ بین آیات نازل کی جاتی ہیں تو آپ تو اپنی جان کو گھلا رہے ہیں، مصیبت میں ڈال رہے ہیں، مشقت میں ڈال رہے ہیں۔ اللہ یہ کہ نہیں، یکونو مؤمنین وہ ہیں ایمان لانے والے، کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں اور آپ کی کیفیت یہ کہ آپ تو اپنے آپ کو گھلاتے جا رہے ہیں، اپنے آپ کو ہلاک کرنے والے اس غم میں کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے۔ ان نشاء اگر ہم چاہیں، ننزل ہم اتاریں، علیہم اوپر ان کے، من السماء آسمان سے، آیت نشانیاں، فظلت پس جھک جائیں، اعناقہم عین نون کاف گردنیں ان کی، لہا واسطے اس کے، خاضعین خشوع کرنے والے، جھکنے والے۔ وما یأتیہم اور نہیں وہ آتی پاس ان کے، من ذکرن کوئی بھی نصیحت یا یاد دہانی میں سے، من الرحمانی رحمان سے، محدثن نئی، جدید، یعنی جب بھی ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے کوئی نئی یاد دہانی، کوئی نئی ذکر کی بات آتی ہے، الا کانو مگر وہ ہیں، انہو اس سے، معرضین اعراض کرنے والے۔ فقد کذبوا پس یقیناً انہوں نے جھٹلایا یا وہ جھٹلا چکے ہیں، فَسَيَأْتِيهِمْ پس ان قریب وہ آئیں گی پاس ان کے، انباء خبریں، ما کانوا بہ یستہزئون جو وہ تھے یا وہ ہیں ساتھ اس کے وہ مذاق اڑاتے ہیں۔ اولم یروا الی الارض کیا نہیں وہ دیکھتے طرف زمین کے، کم کتنی،
अंबतना, नून बाता, उगाया हमने, कितनी उगाई हमने, फीहा इसमें, मिन कुल्ल ज़ौजिन करीम, हर एक जोड़ा इज्जत वाला, इन्ना बेशक, फी ज़ालिका बीच इसके, ला आयातन अलबत्ता निशानियां है, एक निशानी है, वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, और नहीं वो है अक्सर उनके ईमान लाने वाले, व इन्ना, और बेशक, रब्बका रब तेरा, लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, अलबत्ता जबरदस्त रहम करने वाला है। तो लिहाजा पहले रुकू में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान का तारुफ, ईमान बिल किताब, फिर उस किताब के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ कि आप कितने परेशान हो रहे हैं, और फिर लोगों का तरीका कि वो मान नहीं रहे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर मैं आसमान से कोई निशानी उतारता ना तो ये मान जाते और ये आजिज़ी करते, लेकिन ये कि कुरान की हर आयत पर ये इनकार कर रहे हैं, तो अल्लाह ने उनको तंबीह कर दी कि इनके पास फिर खबरें आएंगी। और फिर अल्लाह ने ये भी अपना जो तरीका अल्लाह का है, अल्लाह कायनात में से निशानियां बता रहे हैं कि देखते नहीं हो मैंने जमीन से कैसी चीजें उगाई हैं, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि मैं इनको छोड़ रहा हूं, वैसे मैं हूं बड़ा जबरदस्त, पकड़ जब आएगी तो मैं जबरदस्त होगी, लेकिन पकड़ आ क्यों नहीं रही है? क्योंकि वो रहीम है। तो लिहाजा अकीदा किताब पर ईमान लाने का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और अल्लाह के अजाब का तज़किरा। व इज़नादा, अब अल्लाह का वही तरीका बात समझा रहे हैं कि रसूल को मानो, किताब को मानो, कायनात में से निशानी दी है, अल्लाह ने अपनी पहचान बताई है, और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला माजी में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का रवैया फिरौन के साथ बता रहे। और जब पुकारा रब्बुका, तेरे रब ने, मूसा अलैहिस्सलाम को, अने तिलकाउम ज़ालिमीन, ये के तू जा, ये के तू जा जालिमों की कौम के पास। कौन सी कौम? कौम फिरऔन, फिरऔन की कौम। अला यत्तकूना, ये कि नहीं वो डरते, क्या नहीं वो डरते, अल्लाह नहीं है, क्या, ला नहीं, यत्तकूना वो तकवा करते, वो डरते। काला कहा, रब्बी मेरे रब, इन्नी बेशक मैं, अखाफू मैं डरता हूं, अयुकज़्ज़िबूनी ये कि वो झुटलाएंगे मुझे, वो तकजीब करेंगे मेरी। वयज़ीक़ु सदरी, और वो तंग होता है, वो घुटता है, वो तंग होता है सीना मेरा। वला, और नहीं, यंतलिक़ु, तो लाम काफ, चलना, और नहीं वो चलती, लिसानी जबान मेरी, रवाना होना, चलना, निकलना, और नहीं वो चलती, रवाना होती, बात करती जबान मेरी। फ़अरसिल, बस तू भेज, रिक्वेस्ट है ना वाहिद से, इला हारूना, तरफ मेरे हारून, बस तू भेज, मेरे तो नहीं है, बस तू भेज, इला हारून, तरफ हारून के, वलहुम, और वास्ते उनके, अलैया, ऊपर मेरे, ज़म्बुन, एक गुनाह है। यानी ये नबूवत जो है हारून अलैहिस्सलाम की तरफ भेज दे, क्योंकि मैं तो कौन सा गुनाह किया था, पीछे बताया था ना, हमने पढ़ा था, ऊपर मेरे एक गुनाह है, कत्ल किया था। फ़अख़ाफ़ु, बस मैं डरता हूं,
अन यक़्तुलूनी, ये कि वो कत्ल करेंगे मुझको। क़ाला, कहा, कल्ला, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। अब हर बात तो हो सकता है कि हरगिज़ कत्ल भी नहीं करेंगे और मैं सिर्फ हारून की तरफ नबूवत नहीं भेजूंगा, तो ये तो जाना ही जाना है, तेरी ये बात एक्सेप्ट नहीं हुई, हरगिज़ नहीं। फ़ज़हबा, बस तुम दोनों जाओ, बस तुम दोनों जाओ। क्या लेकर जाओ? बी आयातिना, साथ मेरी आयात के, साथ मेरे मौज़ात के, निशानियों के, आयात के। इन्ना, बेशक मैं, माअकुम, साथ तुम्हारे, मुस्तमिऊन, सुनने वाला हूं। और यहां से मतलब क्या होगा? गौर से, ध्यान से, पूरी तरह से सुनने वाला हूं। फ़अतिया, बस वो दोनों आए, बस तुम दोनों जाओ या तुम दोनों आओ पास फिरौना, फिरौन के। फ़क़ूला, बस तुम दोनों कहो, इन्ना, बेशक हम, रसूल रब्बिल आलमीन, रसूल है तमाम जहानों के रब के। अन, ये के, अरसिल, तू भेज दे, माना, साथ हमारे, बनी इस्राईल, बनी इस्राईल को। क़ाला, कहा, आलम, क्या नहीं, क्या नहीं, नुरब्बिका, हमने पाला तुझको, हमने पाला तुझको, वाह बा वाओ, पालना, पोषना, नशोनुमा करना, रबूबियत करना। क्या नहीं हमने पाला तुझको, फीना, बीच हमारे, वलीदन, एक बच्चा, एक लड़का, वलबिस्ता, और तू ठहरा, लाम बासा, और तू ठहरा, फीना, बीच हमारे, मिन उमरी का, उमर तुम्हारी, सिनीना, साल, बरस। वफालता, और किया तूने, फ़अलता का, काम तेरा, करना तेरा, अल्लती, वो जो, फ़अलता, किया तूने, व अंता, और तू है, मिनल काफिरीन, इनकार करने वालों में से। औला, ये किसने क्या कहा? ये फिरौन ने कहा कि हमारे पास रहे और यहाँ पे गुनाह का काम करके गए हो, तुम तो बड़े ही एहसान फरामोश हो, तुम तो बड़े ही इनकार करने वाले हो। काला, ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, फ़अल्तुहा, किया था मैंने उसको। ये सारा कौन सा फेल चल रहा है? कि वो कत्ल का, जो उसने कत्ल का फेज उनसे हुआ था उसकी बात हो रही है। मैंने किया था उसको, अज़न, तब, व अना, और मैं, मिनज़्ज़ालीन, भटके हुओं में से था, यानी तब मेरे पास हिदायत का रास्ता नहीं था, तो तब मेरे से ये काम हुआ था। और ना दानिस्ता किया था, मैं भटक गया था, गलती से किया था, दानिस्ता नहीं किया। फ़फ़ररतु, बस फरार हो गया मैं, बस भाग गया मैं, फरार हो गया। मुजरिम फरार ही होता है ना।
بس بھاگ گیا. پھر آپ دیکھیں فا والا روٹ ورڈ جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ ایک چیز کو دوسری چیز سے الگ کرنے کے لیے. بس فرار ہو گیا میں, بھاگ گیا میں, منکم تم سے, لما جب, خفتکم میں نے خوف محسوس کیا, یا میں ڈرا, یا میں خوف زدہ ہوا تم سے. فوہب لی پس عطا کیا واسطے میرے, پس عطا کیا واسطے میرے, ربی میرے رب نے, حکمن حکمت, ایک حکمت, وجعلنی من المرسلین اور بنا دیا مجھ کو رسولوں میں سے. تلکا یہ, نعمتن نعمت, احسان, تمنہا تم نے احسان کیا اس کا, میم نون نون, یہ ایک نعمت ایک انعام, تم نے احسان کیا اس کا, علیہ اوپر میرے, ان یہ کہ, عبدتا غلام بنایا تو نے, بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو. یہ نعمت, تمنہا تم نے احسان جتایا یا تم احسان کرتے ہو, ہاں اس کا اوپر میرے, اوپر یہ کہ تم نے غلام بنایا بنی اسرائیل کو. قالا کہا, فرعون, وما رب العالمین اور کیا ہے رب سارے جہانوں کا, کیسا ہے, کدھر ہے, ماں حروف استفہام کی شکل میں آ رہا ہے. قالا کہا, رب السماوات والارض رب آسمانوں کا اور زمین کا, وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے, ان کنتم موقنین اگر ہو تم یقین کرنے والے. قالا کہا, لمن واسطے جو, یہ کون کہہ رہے؟ یہ فرعون کہہ رہے. فرعون نے پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے, سارے جہان کا رب کون ہے؟ تو موسیٰ نے بتایا کہ رب کون ہے. پھر فرعون اپنے درباریوں سے مخاطب ہو رہا ہے. قالا کہا, لمن واسطے جو, حولہ ارد گرد اس کے, کس کے ارد گرد؟ فرعون کے جو ارد گرد لوگ تھے. اس سے مراد کون ہوگا؟ فرعون کے درباری. الا کیا نہیں, تستمعون تم سنتے, کہ مطلب تم نے سنا یہ فرعون موسیٰ علیہ السلام کیسی باتیں کر رہے ہیں. تستمعون تم سنتے. قالا کہا, ربکم رب ہے تمہارا, ورب آبائکم الاولین اور رب تمہارے باپ دادا, تمہارے آباء و اجداد پہلے. قالا کہا, انا بے شک, رسولکم الذی رسول تمہارا, وہ جو, ارسلا بھیجا گیا ہے, الیکم طرف تمہارے, لمجنون البتہ مجنوں ہے. ہمیشہ انبیاء پر یہی اعتراض ہوتا ہے نا. قالا کہا, وہ مجنوں کہہ رہے ہیں, یہ اپنی دعوت چلا رہے ہیں, رب کی توحید کا اعلان کرتے جا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا, ذکر کیسے کرو کہ لوگ تمہیں مجنوں کہنے لگے. قالا رب المشرق والمغرب, رب ہے پالنے والا ہے, المشرق سارے کے سارے مشرق کا, والمغرب اور سارے کے سارے مغرب کا.
वमा बैनहुमा, और जो दरमियान इन दोनों के, इन कुंतुम ताकिलून, अगर हो तुम अक्ल करते हो। क़ाला, कहा, ला इनित्तख़ज़्ता, अलबत्ता अगर तुम पकड़ोगे, अगर तुम बनाओगे, इलाहन कुछ माबूद, गैरी सवाए मेरे, ला अजअलन्नका, अलबत्ता जरूर मैं बना दूंगा तुमको, मिनल मस्जूनीन, सीन जीम नून, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, या साहिब सिजनी, ऐ साथी मेरे कैद खाने के, और कैद मुझे ज्यादा कबूल है ना, मिनल मस्जूनीन, कैद किए जाने वालों में से। ये किसने कहा था? ये फिरौन ने कहा कि अगर तुम मेरे अलावा कुछ और अल्लाह की इबादत करोगे ना तो मैं तुम्हें फिर कैदी बना दूंगा। काला, कहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अवलौ जिअतुका बिशैइन मुबीन, क्या और अगरचे जिअतुका, मैं ले आऊं पास तेरे, क्या और अगर मैं ले आऊं पास तेरे, बिशैइन साथ कोई चीज, वाज़ेह रोशन। काला, कहा, फ़अति बिही, बस तू ले आ साथ इसके, इन कुंत मिन सादिकीन, अगर तू है सच्चों में से। सारा मकालमा तो आपको समझ आ रहा है ना, ज्यादा वसाहत तलब तो है ही नहीं आयात। फ़अल्क़ा, बस उसने डाला, बस उसने फेंका, उसने गिराया, अस्वाहु, असा उसका, लाठी उसकी, फ़ाइज़ा, पस तब, हिया वो, सुअबानुम मुबीन, एक अज़दहा था, खुल्लम खुल्ला, एक बड़ा सा सांप था, एक बड़ा सा अज़दहा था, बय्यन ज़ाहिरी, खुल्लम खुल्ला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना